मौसम गर्मा आते ही नित नए अनवाव इकसाम के मौसमी फल रेडियो दुकानों की जीनत बनते हैं। इन फलों में कुदरती पानी यानी रस की शक्ल में पाया जाता है। गर्मी हब्स में फल किस तरह बचाते हैं, इसमें और क्या वाफिर मिकदार में होता है जो जिस्म के लिए ज़रूरी है, आज इस वीडियो में जानेंगे। विटामिन वो अनासर है जो कि एक नॉर्मल खुलिये के फ़ाल को सही तरीके से अंजाम दही करने और जिस्म की नशोनुमा में मदद फराहम करते हैं। तकरीबन 13 मुख्तलिफ इकसाम के विटामिन्स होते हैं। इन विटामिन्स में विटामिन ए, सी, डी, ई, के, B1, B2, B3, B5, B7, B6, B12 और B9। विटामिन ए, ई, डी और के डाइटरी फैट की मौजूदगी में जिस्म में आसानी से हल हो जाते हैं, जबकि बाकी 9 विटामिन्स पानी हल पजीर विटामिन्स होते हैं। ये विटामिन जिस्म में स्टोर नहीं होते, ये पेशाब करने के ज़रिए जिस्म से खारिज हो जाते हैं। जिस्म को इन विटामिन्स की बहुत मिकदार की ज़रूरत होती है, लिहाजा इन विटामिन्स को रोज़ाना की बुनियाद पर लेना चाहिए ताकि जिस्म में इन विटामिन्स की कमी ना हो। सिर्फ विटामिन B12 जिस्म में एक लंबे अरसे तक स्टोर रह सकता है। माहिरीन के मुताबिक सेहतमंद रहने के लिए एक बालिग इंसान को दिन में 1.5 या 2 कप फल और 2 से 3 कप सब्जियां खानी चाहिए। इंसानी जिस्म को विटामिन्स की बहुत ज़रूरत होती है। अगर जिस्म में विटामिन्स की कमी हो जाए तो सेहत से मुतालिक बहुत से मसाइल पैदा होते हैं। विटामिन ए जिल्द, दांतों और हड्डियों की सेहत के लिए ज़रूरी होता है। विटामिन B6 खून के लाल सेल्स बनाने में अहम किरदार अदा करता है। विटामिन B12 ये विटामिन मेटाबॉलिज्म के अमल के लिए अहम होता है। इसके अलावा खून के लाल सेल्स बनाने में भी अपना किरदार अदा करता है। विटामिन सी ये एक एंटीऑक्सीडेंट है। विटामिन डी ये विटामिन जिस्म को कैल्शियम जज़्ब करने में मदद देता है और विटामिन ई जिस्म में लाल सेल्स फॉर्म करता है। विटामिन के खून को जमाने में मदद करता है। B7 ये कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म के अमल के लिए ज़रूरी होता है। B3 ये अच्छी जल्द बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करता है। B5 ये भी मेटाबॉलिज्म के लिए ज़रूरी होता है। B2 ये भी जिस्म की नशोनुमा के लिए ज़रूरी होता है। B9 ये DNA की प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी होता है। रात गए तक एक तो जागते हैं और हैवी खाना खाकर हम फ़ौरन सो जाते हैं, जो सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। और फलों को तो हम बिल्कुल देखते तक नहीं हैं। हालांकि फलों के बारे में कहा जाता है, जिस तरह कहावत मशहूर है कि रोज़ाना एक सेब खाइए, डॉक्टर को भगाइए। पहले ज़माने में आपने देखा होगा कि जो बुजुर्ग हजरात थे उन्होंने एक मखसूस जगह घर के अंदर बनाई होती थी जहाँ पे फल रखे होते थे, हर किस्म के, हर मौसम के। बच्चा, बूढ़ा, नौजवान सभी फल खाते थे। तो आपने देखा था वो काफ़ी एक्टिव भी होते थे, उनकी सेहत भी अच्छी थी और उनको बीमारियाँ भी उनके नज़दीक नहीं भड़कती थी। लेकिन आजकल देखने में ये आया कि लोगों की इम्यूनिटी कम हो गई है और क़ुव्वत मुदाफ़त इतनी है कि हर दूसरे आदमी को नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और दूसरी बीमारियों ने आ लिया है। तो इसमें जो सबसे बड़ी रीज़न यही नज़र आ रही है कि फलों का हमारी ज़िंदगी में शामिल ना होना है। विटामिन्स इंसानी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, ये आपने जाना। हर उम्र के अफराद को विटामिन्स लेने चाहिए, ये कहना है मौलजीन का। अगर आप मल्टी विटामिन्स टैबलेट्स नहीं लेना चाहते तो फिर फलों को अपनी रोज़मर्रा रूटीन में शामिल कर लें। फलों में कुदरती तौर पर पाए जाने वाले विटामिन्स ना सिर्फ जिस्म में होने वाली कमी को पूरा करते हैं बल्कि सेहतमंद तरोताज़ा भी रखते हैं। फलों को इस्तेमाल किया तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। महंगाई का दौर है, मल्टीविटामिन तो इंसान खरीद नहीं सकता। तो जो मौसम का फल चल रहा है उसके हिसाब से फल खाए जाएं। जिस तरह आजकल के मौसम में आड़ू आया हुआ है, आलू बुखारा है, और इसके अलावा आम और तरबूज का जो है ना वाफिर इस्तेमाल किया जाए तो वो हमारे जिस्म के अंदर जो नमकियात और विटामिन की कमी हो सकती है उनको भरपूर तरीके से पूरा कर सकते हैं। माहिरीन कहते हैं कि विटामिन्स का मुस्तकिल इस्तेमाल करने से दिमाग चुस्त होता है, हड्डियां मजबूत होती हैं और आप मुतहरिक रहते हैं। सुस्ती, काहली, कमज़ोरी दूर होती है। आइए अब आपको बतलाते हैं कि कौन कौन से फल खाए जाएं, किस फल में कौन से विटामिन्स होते हैं। टिब्बी माहिरीन कहते हैं कि आम, केला, दीगर फल खाएं तो जिस्म में विटामिन्स को पूरा करता है। जो जिसे किंग ऑफ फ्रूट्स कहा जाता है, तो उसमें बहुत से विटामिन मौजूद हैं। विटामिन ए हो गया, विटामिन सी, विटामिन बी कम्प्लेक्स हो गया, विटामिन डी हो गया, कैल्शियम, फास्फोरस, ये तो सारी चीज़ें जो है ना हमारी जो है ना बॉडी के ज़रूरत को पूरा करने के लिए कारगर साबित होती हैं। अगर हम केले को लें तो उसमें विटामिन ए, बी, सी मौजूद होता है। और केले के बारे में कहा जाता है कि पूरी दुनिया के अंदर इसकी खपत सबसे ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसमें पोटाशियम भी होता है जो जिस्म की जो पट्टों को जो है ना वो बड़ा ताकत देता है। इसके अलावा अगर हम आजकल के मौसम में बात कर लेंगे तो तरबूज जो है ना वो बहुत ही आला चीज़ है। तरबूज में 98% पानी होता है। इसके अलावा उसमें जो है ना विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन
सी شامل ہے۔ اگر ہم بات کریں امرود کی تو امرود کی اور اس کے ساتھ ساتھ جو باقی پھلوں کی پومیگرینیٹ جس کو انار کہتے ہیں، ان سب کے اندر وائٹامن اے بی سی فائبر کاپر فاسفورس اور آئرن جیسی چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ تو ہمیں آخر کیوں کر جو ہے نا مصنوعی چیزوں کا استعمال کرنا چاہیے، ہمیں پھل ہی لینے چاہیے اور موسم کے حساب سے جو پھل چل رہا ہے وہ ہمیں کھانا چاہیے۔ جس طرح مطلب آلو بخارا چل رہا ہے، آڑو چل رہا ہے، فالسا آج کل چل رہا ہے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ پھل کھانے کا مناسب وقت صبح ہے۔ پھلوں میں قدرتی طور پر پانی ہوتا ہے۔ کھانے کے دوران اور کھانے کے بعد پھل مت کھائیں۔ تربوز رات کے اوقات مت کھائیں۔ تربوز کھانے کے بعد پانی پینے سے ہیضہ ہو سکتا ہے۔ پھل کھانے کا جو صحیح وقت ہے وہ تو صبح کے ٹائم ناشتے میں ہونا چاہیے۔ کھانے کے دوران یا کھانے کے بعد بالکل اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ معدے کے اندر جو ہے نا اگر ہم کھانا کھائیں گے اس کے بعد کھانا کے بعد پھل کھائیں گے تو وہ مضر صحت ہو سکتے ہیں، اس کو معدہ ہضم نہیں کرے گا۔ ہم تو بینگ مسلم ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کھانے کے بعد پانی نہیں پینا۔ گیسٹرونٹولوجسٹ جو معدہ جگر کے ڈاکٹر ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ کھانے سے پہلے آپ پانی پی لیں، کھانے کے درمیان میں کھانے کے بعد پانی کا استعمال مت کریں۔ تو اسی طرح فروٹس کے اندر بھی پانی ہوتا ہے، تو اس کا جو ہے نا کھانا وہ صبح کے ٹائم لیا جائے، رات کو فروٹس کا استعمال بالکل نہ کیا جائے۔ خاص طور پہ تربوز کا استعمال تو کرنا بالکل نہیں چاہیے، وہ پھر ہضم نہیں ہوگا۔ تربوز کے بارے میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی تربوز اور خربوزے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے، جی بالکل اس کی یہ بالکل صحیح کہتے ہیں، کیونکہ یہ انسانی جسم کے اندر جو میدا ہے اس میں اگر ہم نے بیکٹیریا کی بہتات کرنی ہے، انفیکشن کو کاز کرنے والے بیکٹیریا کی افزائش نسل کرنی ہے، تو اس کے لیے چینی اور پانی کا ہونا لازمی ہے۔ تو اللہ محالہ جب ہم تربوز کھائیں گے، پانی پئیں گے تو اس سے پھر ہیضہ ہونے کے چانسز زیادہ ہو سکتے ہیں۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ گرمی حبس میں تربوز، فالسا، خربوزہ، آلو بخارا، لیموں، کھیرے کا استعمال کریں۔ ان پھلوں کو کھائیں یا جوس بھی بنا کر پیا جا سکتا ہے، لیکن ڈبے کا جوس پینے سے گریز کریں۔ اور اس موسم میں تربوز کا استعمال بفر مقدار میں کیا جا سکتا ہے، جو پانی کی ریپلیسمنٹ ہے 98% اس میں جو ہے نا وہ پایا جاتا ہے، پانی کی مقدار پائی جاتی ہے۔ اور تربوز جو ہے نا اس کے ساتھ خربوزہ کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ آج کل آلو بخارا آیا ہوا ہے، آلو بخارا پلپ لے کر اس کو بنا کر اس کا جوس بنایا جا سکتا ہے۔ لیمو جی بہت ہی اچھی چیز ہے، وائٹامن سی سے بھرپور ہے۔ وائٹامن سی ہمارے دانتوں کے لیے، جو جلد ہے اس کے لیے، اسکن کے لیے بہت ہی اعلیٰ چیز ہے، ہمارے بالوں کے لیے بڑی اچھی چیز ہے۔ اس کا استعمال اس کی شکنجی بنا کے پی جائے۔ اس کے علاوہ فالسا ہے، اس میں وائٹامن اے ہے، وائٹامن بی کمپلیکس شامل ہے، جو ہماری آنکھوں کے لیے، ہمارے جو ہے نا پٹھوں کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ اس کے علاوہ پودینے کا استعمال، کچی لسی بھی پی جا سکتی ہے، اس میں دودھ میں پانی ملا کر آپ اس کا استعمال کریں۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ کیلا، امرود، کیلا دودھ، مالٹا دودھ اکٹھا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ پھل اور سبزیوں کو بھی اکٹھا کھانا نقصان دہ ہے۔ کچھ پھل جو ہے نا وہ کٹھے نہیں کھانا چاہیے، جس طرح منع کیا گیا کہ کیلا اور دودھ کا استعمال، اسی طرح جو ہے نا مالٹے اور دودھ کا استعمال، ملک اور پوڈنگ ہو گئی، کیلا امرود اکٹھے استعمال نہیں کیا جاتا کہ ہمارا معدہ ان کو ڈائجسٹ نہیں کر سکے گا۔ تو اسی طرح سبزیوں اور پھلوں کا مکسچر بنا کے نہیں کھایا جا سکتا، وہ بھی ہمارے معدے کو جو ہے نا اس پہ برے اثرات مرتب کرے گا اور وہ ہمارا معدہ اس کو ہضم کرنے سے انکار کر دے گا۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ نوجوانوں کو کھجور، انجیر، کیلا، خوبانی، آڑو اور دیگر اشیاء کھانی چاہیے، جبکہ بزرگ صبح کے وقت ایک سیب کھائیں۔ حاملہ خواتین کو آلو بخارا، انار اور دیگر موسمی پھل کھانے چاہیے۔ نوجوانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ کھجور، انجیر اور کا استعمال کریں، انگور کا استعمال کریں، اور جو سردیوں میں خشک میوہ جات بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں، اور آڑو جو ہے نا وہ بہت اچھی چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو ہڈیوں کو مضبوط کرنے کے لیے جو ہے نا وہ کیلے کا استعمال کریں۔ تو یہ جو موسمی پھل ہے وہ پھل کو اہمیت دے زیادہ کھانے کے لیے۔ شیرخوار بچوں میں جو ہے نا وہ چھوٹے بچوں میں جو ہے نا وہ کیلے سے جو ہے نا وہ شروع کروائی جاتی ہے۔ اکثر جو بچوں کے اسپیشلسٹ ہیں وہ شیرخوار بچوں کو ٹھوس غذا کی صورت میں کیلا ہی دیتے ہیں۔ ایسے ایسے وہ پھر آڑو دیا جا سکتا ہے، پھر جب وہ اس کو ہضم کرنا شروع کر دے تو ہم آم پہ بھی جا سکتے ہیں، ایسے ایسے دوسرے پھلوں کی طرف شفٹ کر سکتے ہیں۔ جو بوڑھے افراد ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جب سیب کا موسم ہے تو صبح مارننگ میں ایک سیب لازمی استعمال کریں۔ گرمی میں تربوز کا استعمال ہو گیا، آڑو ہو گیا۔ طبی معالجین کہتے ہیں کہ موسمی پھل ایک طرف تمام وائٹامنز جسم کو مہیا کر رہے ہیں، وہیں موسمی اثرات سے محفوظ بھی بنا رہے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام افراد روزانہ پھل کو خوراک میں شامل کریں۔